मारिफतों और इल्म इरफान के नूर से एक दुनिया मुनव्वर की। कुरान मजीद फुरकान हमीद में औलिया अल्लाह की शान बयान की गई है। कहीं कहा गया इन्ना औलियाहु इल्लल मुत्तकून, उसके औलिया तो परहेजगार लोग हैं। फिर कहा गया अन्नल अर्द यरिथुहा इबादियस सालिहून, बिलाशुबा जमीन के वारिस तो मेरे नेक बंदे होंगे। एक और मकाम पर कहा गया अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, बेशक औलिया अल्लाह को न कोई खौफ है और न वो परेशान होंगे। फिर कहा गया उलाइकल मुक़र्रबून फी जन्नतिन नईम, वही अल्लाह की बारगाह में मुक़र्रब हैं और ऐशो सुरूर के बागों में हैं। एक और मकाम पर कहा गया इन्नल अर्द लिल्लाहि युरिथुहा मन यशाउ मिन इबादिही वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, बिलाशुबा जमीन अल्लाह की है, वारिस बनाता है इसका जिसको चाहता है अपने औलिया में से। एक और जगह इरशाद है लहुमुल बुशरा फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा, इन्हीं औलिया के लिए बशारत है दुनियावी और आखिरत की जिंदगी। फिर कहा गया इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, चला हमको सीधे रास्ते पर, रास्ता उनका जिन पर तूने इनाम फरमाया। फिर कहा गया इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनू, तुम्हारा मददगार तो सिर्फ अल्लाह, उसका रसूल और ईमान वाले हैं। एक और जगह इरशाद हुआ अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन व हसुना उलाइका रफ़ीक़ा, अल्लाह के इनाम याफ्ता अंबिया और सिद्दीकीन, शुहदा और सालेहीन हैं, और क्या शानदार ये दोस्त हैं। एक और मकाम पर कहा गया या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना अर्जी इला रब्बिका रादियतन मर्दिया, ए नफ्स मुतमइन्ना वापस चलो अपने रब की तरफ, रब तुमसे राजी और रब तुमको राजी करेगा। अल्लाह जल्ले शानहू ताला के दोस्तों के तस्करे के वक्त अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल होता है और इस तरह हम सब पर रहमतों का नुज़ूल शुरू है। हुजूर क़िबला आलम जिंदा पीर साहब की फ़कीरी और फैज़ रसाई आलमगीर है। दुनिया का कोई मुल्क ऐसा नहीं जहां आपने इरफान खुदाबंदी के नूर को अपने मैकदे से तक़सीम न किया हो। मस्कत हो या कतर, सऊदी अरब हो या इटली, फ्रांस, कनाडा और इंग्लैंड समेत अक्सर ममालिक में खुलफाए उज़्ज़ाम, मुरीदीन मोतक़ीदीन अज़कारुल्लाह की महफिल सजाते हैं। जामे मस्जिद घमकोल शरीफ, बर्मिंघम, इंग्लैंड, जिंदा पीर साहब की दुआओं का हुस्न है, जिसको यूरोप की खूबसूरत और वसअत के एतबार से अव्वल बिल्डिंग करार दिया गया। 1952 में रसूल मोहतरम मोहसिन कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से हाथ के इशारे से हजरत जिंदा पीर साहब को यहां ड्यूटी पर मामूर बैठने के लिए कहा गया। यहां इस जंगल में किसी चिड़िया तक के लिए पानी न था। सांप बिच्छुओं का मस्कन इन पथरीले पहाड़ों में जिंदगी के आसार न थे, मगर हजरत जिंदा पीर साहब ने हुक्म मिलते ही गारे हिरा की सुन्नत की तकमील में इस छोटे से गार को इबादत और रियाजत का मस्कन बनाया। अल्लाह करीम अपने दोस्तों औलिया अल्लाह की निशानियों को अपनी निशानी कहता है, लिहाजा इन निशानियों को हमेशा इज्जत बख्शता है। यही वजह है कि उर्स के अय्याम में बिलखुसूस हजार खा इंसान यहां छोटे से गार की जियारत और हाजिरी के दौरान में ज़ारो कतार जिक्र इलाही के तरानों के साथ शब रोज अपनी रूह को मुनव्वर करते हैं।
آپ غار میں عبادات اور ریاضات میں مشغول رہتے۔ کچھ عرصے بعد بارگاہ رب العالمین سے رشد و ہدایت، شریعت و طریقت اور روحانی و جسمانی بے قراریوں کے لیے شفا تقسیم کرنے کے حکم پر آپ نے آنے والے لوگوں کے لیے سخاوت کا دروازہ شب و روز کھول دیا۔ یہ اللہ کے ولی ایسے ہیں کہ اللہ کا گھر مسجد سب سے پہلے بناتے ہیں اور اس کو انتہائی خوبصورت آیات کی خطاطی اور دل موہ لینے والی کاشی گری سے مزین کرتے ہیں۔ آپ نے مسجد خود بڑی دلچسپی سے بنوائی، جس میں صفوں میں تقریباً 2000 لوگ کھڑے ہو کر نماز پڑھتے ہیں۔ اس ہال کی منفرد بات یہ ہے کہ بغیر پلر کے اپنا نمونہ آپ پیش کرتا ہے۔ مسجد کے ہال کو انتہائی خوبصورت خطاطی اور مختلف رسم الخط اور اعلیٰ درجے کے فانوسوں سے زینت کیا گیا ہے۔ نمازوں کے علاوہ اذکار اللہ کی محفلیں روزانہ جاری رہتی ہیں۔ باہر صحن میں خوبصورت پتھر اور خوبصورت پالکیاں اسلامی فن تعمیر کے قدیم نمونوں کو آشکار کرتی ہیں۔ باہر والے صحن میں بھی موسم کے مطابق ہزار خواہ لوگ نماز پڑھتے ہیں۔ صحن سے باہر آغاز مسجد میں دونوں اطراف 2 خوبصورت فوارے اور تالاب ایک عجیب حسن و جمال کا منظر پیش کرتے ہیں اور رش کے دنوں میں اجتماعی وضو کے لیے بھی استعمال کیے جاتے ہیں۔ حضرت زندہ پیر صاحب کے یہاں تشریف لانے سے پہلے چڑیا کے لیے بھی پانی نہیں تھا، مگر حضرت زندہ پیر صاحب کی دعا سے اللہ کریم نے پانی کا رخ ان پہاڑوں کی طرف کر دیا۔ اب لوگ دور دراز سے آ کر یہاں سے پانی لے جاتے ہیں اور اس کو باعث شفا سمجھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی محبوب ہستیوں کی نشانی کو عزت بخشتا ہے اور راضی کرنے کے وعدے کے مطابق ان کی نشانیوں کو خوبصورت انداز میں قائم کرتا ہے۔ آپ کے صاحبزادے بادشاہ ولایت پیر سید منور بادشاہ صاحب کے صاحبزادے سلطان سخاوت زینت دربار عالیہ گھمکول شریف پیر سید حبیب اللہ شاہ صاحب کی نگاہ معرفت کے حسن و جمال نے حسین ترین اور منفرد روضہ تعمیر کروایا، جس کے چاروں دروازوں پر اولیاء اللہ کی شان میں آیات قرآنی سنگ مرمر پر امبوز کی گئی اندر کاشی گری کے قدیم ایرانی و مصری حسین رنگوں کے امتزاج کے ساتھ مختلف رسم الخط میں رب کریم کے اذکار اور شان کی قرآنی آیات کی کاشی گری کی گئی ہے۔ دوسری جانب نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں آیات قرآنی مختلف رسم الخط میں مزین ہیں۔ تیسری طرف احادیث مبارکہ شان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مزین کی گئی ہے۔ چوتھی طرف اولیاء اللہ کی شان میں کلام حسن و جمال کا منظر پیش کر رہا ہے۔ روضہ شریف کے عین درمیان میں دنیا میں بڑے سائز کے فانوسوں میں سے منفرد اور حسین فانوس کو پیر سید حبیب اللہ شاہ صاحب مسند نشین دربار عالیہ گھمکول شریف کی پسند سے چین میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابی
حضرت وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار اقدس سے متصل فیکٹری سے خاص طور پر تیار کرا کر لگایا گیا ہے، جس کے فریم کا وزن 27 من اور 24 قیرات سونے سے زینت کیا گیا ہے۔ اس فانوس میں 380 بلب جلتے ہیں، جبکہ دنیا کے اعلیٰ ترین کرسٹل مصر سے خاص طور پر منگوا کر اس فانوس کے قدرتی حسن کو ایک انفرادیت عطا کی گئی ہے۔ اس فانوس کے برقی بلب روشن نہ بھی کیے جائیں تب بھی یہ فانوس قوس و قزح کی طرح حسین و جمیل رنگ کو منقش کرتا ہوا فضا کو مشکافری بنائے رکھتا ہے۔